अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हम जमात हफ्तों की दरसी किताब उर्दू के सबक नंबर 2 का मुतालिया करेंगे, जिसका नाम है हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु, जिसको लिखा है सलीम शहज़ाद ने। यहाँ आप सफ़ा नंबर 4 देख सकते हैं। आप अपनी दरसी किताब का सफ़ा नंबर 4 निकाल कर इसका बगौर मुतालिया कर सकते हैं। यहाँ मैं स्क्रीन पर इसकी इमेज को जूम करके आपके सामने पढ़कर सुनाऊंगा। इस तरीके से हम इसकी मालूमात हासिल कर सकेंगे। यह बहुत ही आसान तरीक़ा है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबक नंबर 2, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु। पहली बात, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अरब और उसके अतराफ़ मुसलमानों की जो हुकूमत कायम हुई थी, उसकी निगरानी और वहाँ इस्लामी क़वानीन को आम करने के लिए जो निज़ाम बना, उसे खिलाफत कहते हैं। आप 5वीं जमात और 6ठी जमात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत के बारे में मालूमात हासिल कर चुके हैं। इन दो असहाब रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु खलीफा बनाए गए। तारीख़ में इन 4 असहाब रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत को खिलाफत राशिदा कहा जाता है। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत का ज़माना दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में इस्लाम की इशाअत का ज़माना था। इस्लामी तालीम और इस्लामी मुआशरे पर इन मुल्कों के असरात भी पड़ने लगे थे। ख़ास तौर पर ईरानी तसव्वुरात ने अहमियत हासिल कर ली थी। इसका असर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत पर भी पड़ा। ज़ील के सबक में आप रज़ी अल्लाह अन्हु की अज़ीम शख्सियत और खिलाफत के चंद वाक़यात पेश किए जा रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, ये थी पहली बात। अब चलिए सलीम शहज़ाद साहब से जान पहचान कर लेते हैं। सलीम शहज़ाद 1 जून सन 1949 को धुलिया महाराष्ट्र में पैदा हुए। मालेगांव में तालीम हासिल की और दर्स व तदरीस का पेशा इख्तियार किया। उर्दू और अंग्रेज़ी अदब की तमाम असनाफ़ पर इनकी गहरी नज़र है। तनकीदी किताबों के अलावा उन्होंने लुगात और उर्दू क़वाइद पर भी किताबें लिखी। फ़रहंग अदबियात, दुआ, पुरमुंतशिर, जीम से जुमले तक और वीर गाथा इनकी मशहूर किताबें हैं। तो प्यारे बच्चों, अब आते हैं हम असल सबक की तरफ। और यहाँ मैं देखिए आपको जूम करके यहाँ पहला पैराग्राफ पढ़कर सुना रहा हूँ। आप बगौर देखेंगे और बगौर सुनेंगे। तो चलिए पहला पैराग्राफ मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। मदीने में सख्त कहत पड़ा हुआ था। अनाज और पानी ना मिलने की वजह से लोग बहुत परेशान थे। इन चीज़ों के लिए लोगों को दूर दूर जाना पड़ता था। मदीने के एक हिस्से में यहूदी आबाद थे, जिनके मोहल्ले के पास कुआं था। कुएं का यहूदी मालिक उसका पानी बहुत ज़्यादा कीमत में फ़रोख्त करता था। गरीब मुसलमानों ने ये बात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि लोगों को पानी की तकलीफ़ से बचाकर अल्लाह की खुशनुदी कौन हासिल करेगा। ये ऐलान सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी कुएं के मालिक से मिले। उन्होंने उससे कुआं ख़रीदने की बात की। बड़ी सौदेबाजी के बाद यहूदी सिर्फ़ आधा कुआं फ़रोख्त करने पर राज़ी हुआ। आधे कुएं से मुराद ये थी कि एक दिन तो कुआं ख़रीदने वाला उसका पानी इस्तेमाल करेगा और दूसरे दिन यहूदी के पानी का मालिक होगा, कुएं के पानी का मालिक होगा। कुआं ख़रीदने वाले सहाबी ने सौदा मंजूर कर लिया। जिस दिन कुआं उनका होता, मदीने के तमाम बाशिंदे इससे मुफ्त पानी हासिल कर लेते। लेकिन दूसरे दिन यहूदी अपना पानी मुसलमानों को बहुत महंगे दामों में फ़रोख्त करता। तो प्यारे बच्चों, ये पहला पैराग्राफ। अब चलिए दूसरे पैराग्राफ की हम मालूमात हासिल करेंगे और इसी तरीके से मुसलसल हम सबक का आधा हिस्से की आज मालूमात हासिल करेंगे। तो प्यारे बच्चों,
تب مسلمانوں نے یہ کیا کہ جس دن کنواں یہودی کا نہ ہوتا وہ 2 دنوں کا پانی جمع کر لیتے۔ اس طرح دوسرے دن یہودی سے پانی خریدنے کوئی نہ جاتا۔ پریشان ہو کر یہودی نے کنواں خریدنے والے صحابی سے کہا کہ میں پورا کنواں بیچنے کے لیے تیار ہوں۔ صحابی نے کنویں کی بقیہ قیمت بھی ادا کر دی اور اسے مدینے کے سبھی باشندوں کے لیے وقف کر دیا۔ کنواں خریدنے والے یہ صحابی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بن عفان تھے، جو بعد میں مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ ہوئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا خاندان مکے کا ایک ممتاز اور با اختیار خاندان تھا، جس کا شمار قبیلہ قریش کے رئیسوں میں ہوتا تھا۔ ان کی والدہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قریبی رشتہ دار تھیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ میانہ قد اور مضبوط بدن کے خوب رو شخص تھے۔ اب صفحہ نمبر 5 پہ آئیے پیارے بچوں۔ یہ بات بھی مشہور ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی بہت زیادہ مشابہت تھی۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نہایت باحیا، صبر کرنے والے، نرم دل اور سخی تھے۔ اپنی سخاوت کی وجہ سے وہ غنی کہلائے۔ وہ صفائی پسند تھے، روزانہ غسل کرتے، صاف ستھرے کپڑے پہنتے اور خوشبو لگاتے تھے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد ہر جمعہ ایک غلام آزاد کرنا ان کا شعار بن گیا تھا۔ خود سادہ کھانا کھاتے، لیکن مہمانوں کو ہمیشہ لذیذ اور عمدہ کھانا کھلاتے تھے۔ خلیفہ بن جانے کے بعد بھی انہوں نے کبھی خود کو عام مسلمانوں سے برتر اور افضل نہیں سمجھا۔ وہ سب کے ساتھ بیٹھتے، سب کی عزت کرتے، لیکن کسی سے اپنی تکریم کی خواہش نہ کرتے تھے۔ ایک مرتبہ اپنے ایک ملازم سے کہا کہ میں نے تجھ پر جو زیادتی کی ہے مجھ سے اس کا بدلہ لے لے، اور ضد کر کے انہوں نے ملازم سے اپنے کان پکڑوائے۔ جب اس نے نرمی سے ان کے کان پکڑے تو کہا، بھائی خوب زور سے پکڑ، کیونکہ دنیا کا بدلہ آخرت کے بدلے سے آسان ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک بیٹی بی بی رقیہ رضی اللہ عنہ کا نکاح حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے کر دیا تھا۔ مکے میں جب مسلمانوں پر بہت ظلم ہونے لگا تو وہاں کے کچھ مسلمان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے ملک حبش جا کر آباد ہو گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بھی اپنی اہلیہ محترمہ کے ساتھ حبش کی طرف ہجرت کر گئے۔ چند برسوں کے بعد جب یہ بات مشہور ہوئی کہ مکے کے لوگ مسلمان ہو گئے تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ واپس تشریف لے آئے، مگر کافروں کے مسلمان ہو جانے کی خبر جھوٹی تھی۔ ان کے ظلم و ستم مسلمانوں پر برابر جاری تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکے ہی میں رہے۔ اس کے بعد موقع آیا تو انہوں نے اپنے خاندان کے ساتھ مدینہ ہجرت کی۔ ایک بیماری میں جب بی بی رقیہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی بی بی ام کلثوم رضی اللہ عنہ کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے نکاح میں دے دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں سے نکاح کرنے کے سبب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ذو النورین یعنی 2 نور والے کہلائے۔ تو پیارے بچوں، سبق نمبر 2 کی یہ آدھے حصے کی معلومات آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ امید کرتا ہوں آپ کو بہت پسند آئی ہوں گی۔ اس کو آپ 1-2 مرتبہ دیکھیے، سنیے، اور اس کے بعد ہم گوگل یونٹ ٹیسٹ لیں گے اسی آدھے حصے کی بنیاد پر۔ اس کے علاوہ اس کا آدھا حصہ بھی بہت جلد آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، شکریہ، اللہ حافظ۔